बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम अलैकुम। एक यहूदी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चंद दिनार कर्ज वापस लेना था। एक दिन आप रास्ते में जा रहे थे कि वह यहूदी आपके पास आया और उसने कहा, जब तक आप मेरा कर्ज अदा नहीं करेंगे उस वक्त तक मैं आपको यहाँ से जाने नहीं दूंगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस वक्त अदायगी के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं है। यहूदी ने कहा, जब तक आप मेरा कर्ज वापस नहीं देंगे मैं भी आपको यहाँ से जाने नहीं दूंगा। आपने फरमाया, अगर यह बात है तो मेरे साथ यहीं बैठ जाता हूँ। यह कहकर आप उसके साथ बैठ गए। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया आपके सहाबा वहाँ जमा होते गए। जब उन्होंने यहूदी की जसारत देखी तो उन्होंने उसको सजा देने का इरादा किया। आपने उन्हें हर तरह की तादीनाका फरमाया कि तुम दूर चले जाओ। हुक्म रसूल के तहत सहाबा कराम दूर चले गए। जब सूरज लम्हा ब लम्हा गर्म हो रहा था और उसकी तपिश से आपको अजियत पहुंच रही थी, यहाँ तक कि आपके चेहरे अतर में पसीना बहने लगा। इसके बावजूद आपने किसी तरह का गुस्सा का इजहार नहीं किया और कोई सख्त जुमला भी न कहा। आप सारा दिन वहीं बैठे रहे और जोहर और असर और मगरिब और इशा की नमाज वहीं पढ़ी। फिर रात छा गई। आपने रात भी वहीं बसर की और फजर की नमाज भी वहीं पढ़ी। सहाबा यहूदी को डराने धमकाने लगे। आपने फरमाया, तुम इससे यह कैसा सलूक कर रहे हो? सहाबा ने कहा, रसूलुल्लाह, इसकी यह जुर्रत कि आपको यह यरगमाल बनाकर आपके पास अपने पास बैठा लिया। हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने मुझे इसलिए नहीं भेजा कि मैं किसी हम पैमान या किसी और पर जुल्म करूं। जब दिन चढ़ा तो यहूदी ने कलमे इस्लाम पढ़ते हुए अशहदु अल्ला इलाहा व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु रसूल, मैं आपकी दौलत का एक हिस्सा राह खुदा में देता हूँ। मैंने आपको इसलिए नहीं रोका था कि मैं आपकी तौहीन करूँ। इस जरिए से मैं आपके पैमाना सब्र का आजमाना चाहता था, क्योंकि तौरात में मैंने आपकी यह सिफत पढ़ी है कि मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह मक्का में पैदा होगा और तौबा की तरफ हिजरत करेगा। वह खूब और सख्त मिजाज और बेहुदा गोई करने वाला ना होगा और कोई झूठ बात जुबान से नहीं कहेगा। इस तरह मैंने आपको यहाँ रखकर इस बात की तस्दीक की है कि तौरात में बिल्कुल सच कहा था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबस व रिसालत के 9 साल बाद तक खुफिया तौर पर दावत इस्लाम देते रहे। इसके बाद अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया कि आप खुलकर अल्लाह का पैगाम पहुँचाएं और लोगों को खुदा की तरफ दावत दें। यज़ा हज शुरू हुए तो ज़रीरुल अरब में लोग मक्का की तरफ आना शुरू हुए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोहे सफ़ा पर चढ़े और आपने बुलंद आवाज़ से फरमाया, ऐ लोगों, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान ले आओ। लोग आपकी तरफ मुतवज्जस आप सफ़ा से उतरकर मरवा आए और वहाँ पर भी आपने 3 बार यही ऐलान किया। अबू जहल ने हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह ऐलान सुना तो सख्त गुस्सा आया। उसने ज़मीन से एक पत्थर उठाकर आपकी पेशानी पर मारा, जिससे आपकी पेशानी सख्त जख्मी हो गई, खून बहने लगा। आपका पूरा चेहरा लहू लहान हो गया। इसके बाद तमाम मुशरिकीन आपको पत्थर मारने लगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस मजबूर होकर कोहे अबू कसीब पर चढ़ गए और एक चट्टान के पीछे जाकर छुप गए। मुशरिकीन ने भी आपका तकब किया, आप उन्हें कहीं नहीं दिखाई दिए। नाकाम और नामुराद होकर उन्होंने वापस आना पड़ा। इसी असनाब से एक शख्स ने हजरत अलीउल सलाम को इस वाक़या की इत्तला दी कि कहा कि मेरा ख्याल है कि मोहम्मद मारे जा चुके हैं। नौज़ बिल्लाह। यह सुनकर हजरत अली अलैहिस्सलाम को शदीद दुख हुआ और आप उम्मे मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा अलैहिस्सलाम के पास आए और उसने कहा, मैंने सुना है कि मुशरिकीन ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर संगबारी की है और बाज लोगों का यह गुमान है कि नबी अकरम शहीद हो गए।
آپ روٹی پانی اٹھائے اور میرے ساتھ انہیں تلاش کرنے کے لیے چلے، ممکن ہے کہ ہمیں ان کا کہیں نشان مل جائے۔ آپ وادی پر نظر رکھیں اور میں پہاڑ کے دامن میں آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتا ہوں۔ آپ روتے ہوئے آگے بڑھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ رسول اللہ ہمیں جواب دیں، آپ کہاں ہیں؟ میری روح آپ پر قربان۔ آپ کس وادی میں بھوکے پیاسے ہیں؟ آپ نے مجھے اپنے ساتھ کیوں نہ لیا تھا؟ حضرت خدیجہ سے رو رو کر فریاد کر رہی تھیں کہ کوئی جو نبی مصطفیٰ کی مجھے خبر دے، کیا کسی نے انہیں دیکھا ہے کہ جو مجھے ان کے متعلق بتلائے؟ اور اس وقت جبریل علیہ السلام خدا صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئے۔ ان کے پیچھے ملائکہ کی بہت سی صفیں ہیں۔ انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، خدا بند جبار نے ہمیں آپ کے فرمان کی تعلیم کے لیے بھیجا ہے، اگر آپ چاہیں تو اس قوم پر تباہ کر دیں اور اس دنیا میں کہیں نام و نشان تک دکھائی نہ دے گا۔ رحمت للعالمین نے فرمایا، نبی رحمت بنا کر بھیجا گیا ہوں، میں عذاب اور انتقام کا حامی نہیں ہوں۔ پروردگار میری قوم کو معاف کر دے، اور وہ مجھے جانتے نہیں ہے کہ جبریل امین علیہ السلام نے حضرت علیہ السلام سے کہا، خدیجہ سلام اللہ آپ کو تلاش کر رہی ہیں۔ خدیجہ نے رونے سے آسمان کے فرشتے رلا دیا ہے، آپ انہیں جواب دیں کہ خدا کی طرف سے اور ہماری طرف سے انہیں سلام پہنچائیں اور انہیں جنت کی بشارت دیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خدیجہ اور علی کو صدا دی اور انہیں اپنے پاس بلایا۔ دونوں شخصیت آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ انہوں نے آپ کی پیشانی پر پٹی باندھی اور گھر لے آئے۔ جب مشرکین کو معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر آ چکے ہیں تو انہوں نے گھر کا محاذ کر لیا اور سنگ باری شروع کر دی۔ حضرت علیہ السلام اور حضرت خدیجہ علیہ السلام آپ کا دفاع میں معمولی سا وقفہ ہوا تو حضرت خدیجہ گھر سے نکلی اور انہوں نے چیخ کر کہا، فرمان قریش، کیا تمہیں حیا رخصت ہو گئی ہے؟ میں اپنے قبیلے کی معززین و محترم خاتون کے گھر پر سنگ باری کرنے لگے، اور اگر تمہیں خدا کا خوف نہیں تو دوسرے لوگوں کو انہیں اوپر ہنسنے کا موقع نہ دو، اور آپ کے لیے ہمیشہ کی ذلت اور بدنامی تو نہ خریدو۔ جب مشرکین نے حضرت خدیجہ علیہ السلام کی گفتگو سنی تو ندامت کے مارے ان کے سر جھک گئے، وہ شرمندہ ہو کر اپنے گھروں میں چلے گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت اسلام کا آغاز ان روح فرسا واقعات کے لیے کیا تھا۔ آپ پر کروڑوں سلام ہو، آپ نے لوگوں کو گمراہی اور جلالت سے بچانے کے لیے قدم قدم پر تکلیف اٹھائی اور صدمے برداشت کیے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی، اور ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور مزید اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل